आजिश अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व नाजरीन, आज का जो हमारा मॉड्यूल है ये कोर्स 1 है और इसका मौजू है पर्सपेक्टिव ऑन स्कूल लीडरशिप, स्कूल की क़यादत पर नुक्ते नज़र। अगर हम इस मॉड्यूल का जायज़ा लें तो हम देखते हैं कि इसमें 3 अहम नुकात हैं जिन पर बात करनी चाहिए। स्कूल की क़यादत को समझना, स्कूल को बतौर तदरीसी इदारे लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन की समझना या स्कूल पर मबनी विजन की तामीर। लीडर, कायद, रहनुमा एक अहम हिस्सा होता है किसी भी इदारे के लिए, और अगर लीडर अच्छा है और उसमें तमाम सलाहियतें मौजूद हैं तब तो वो इदारा कामयाब होगा। और अगर उसमें लीडर की खसूसियात तो हैं लेकिन वो उनको बहुस्न खूबी अंजाम नहीं देते हैं तो वो कायद जो है वो नाकाम होता है। क़यादत 3 तरह की होती है। एक क़यादत मुआवजे की क़यादत यानी इनाम या सज़ा की, और दूसरी क़यादत होती है जो अथॉरिटी की तरह से की जाए यानी इख्तियार या ताकत की बुनियाद पर क़यादत, यानी आप ऑर्डर दे रहे हैं, आप ही फैसले भी कर रहे हैं और दूसरों से तहक्कुमाना अंदाज से जबरन अपनी फरमाबरदारी करा रहे हैं। और तीसरी क़यादत का तरीका जो होता है वो ये होता है कि वो मुतासिर कुन हो, जिससे वो अपने सबऑर्डिनेट्स को मुतासिर करे, और ये एक मुतासिर कुन अमल क़यादत होती है। तमाम HOIs और प्रिंसिपल को इस मॉड्यूल के ज़रिए ये बताया गया है कि अपना एक मुहासबा करें, देखें कि आया वो एक एडमिनिस्ट्रेटर है या मैनेजर है या एक कायद है। एडमिनिस्ट्रेटर सिर्फ क़वाइद व ज़वाबित का पाबंद होता है, उसकी सोच महदूद होती है, जो उसको अहकामात दिए जाते हैं वो सिर्फ उन पर ही अमल करता है, और मैनेजर सिर्फ अपने काम और ताल्लुकात को बरकरार रखता है। जबकि लीडर एक विजन के साथ आता है। जब एक स्कूल का हेड अपनी दानिशवराना सलाहियतों का इस्तेमाल करता है और एक स्कूल को बेहतर तरीके से चलाता है और तमाम स्कूल की कारकर्दगी को एक एडमिनिस्ट्रेटर या एक मैनेजर की तरह नहीं करता बल्कि एक लीडर की तरह करता है। लीडर अपने विजन को अपने सबऑर्डिनेट्स के साथ बांटता है और वो स्कूल के तमाम हिस्सेदारों को, चाहे वो असातिज़ा हों, वालिदैन हों, तलबा हों, कम्युनिटी हो, इन सब को ये एहसास दिलाता है कि ये सब का विजन है और हम सब को मिलकर अपना अपना काम बहुस्न खूबी निभाना है। एक लीडर एक ऐसा माहौल तख्लीक करता है जो बाहमी ताउन पर मबनी इंसानी ताल्लुकात को फ़रोग़ देता है, टीमों की तामीर करता है और उनकी रहनुमाई करता है, टीम की कोशिशों की हिमायत भी करता है और उनको सराहता भी है। एक लीडर अपने अमल से अपने सबऑर्डिनेट्स को मुतासिर करता है और उनको ज़्यादा काम करने पर माइल करता है और सबके लिए मददगार माहौल फराहम करता है। एक लीडर से ये तवक्को की जाती है कि वो अपने एडमिनिस्ट्रेटर और मैनेजर से बढ़कर काम करे। एक लीडर के लिए 4 हदफ होने चाहिए, 4 अहदाफ वो पूरे करने चाहिए। एक हदफ है कि वो स्कूल को मुनज़्ज़म करे, मेंटेन करे और लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ को फराहम करे, इख्तिरा करे और तसल्ली बख्श ज़रूरियात की फराहमी करे। कुछ ही लीडर ऐसे होते हैं जिनमें ये सलाहियत होती हैं जो चारों अहदाफ को मुकम्मल करते हैं। ज़्यादातर सिर्फ मुंतज़मीन होते हैं। तब्दीली रोनुमा करने वाले ही असल में लीडर होते हैं जो स्कूल को बदल देते हैं, यानी ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स। मौसर क़यादत का मकसद ही यही है कि HOIs या प्रिंसिपल्स सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटर या मैनेजर का ही काम ना करें बल्कि तरक्की व नशोनुमा पर तवज्जो मरकूज करें और अपने कलीग्स का ताउन और अज़्म हासिल करने के लिए अनथक कोशिश करें। ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स वो होते हैं जो एक नई तब्दीली लाते हैं, स्कूल को कुल्ली तौर से बदल देते हैं। वो इंटरेक्शन करते हैं और अपने सबऑर्डिनेट्स के साथ अपने विजन को बांटते हैं, उससे उनको आगाह करते हैं और सबको ही मुतासिर करते हैं और एक मुकम्मल तब्दीली लाते हैं। कहते हैं ना कि जो डायरेक्टर होता है वो डायरेक्शंस देता है और जो लीडर होता है वो लीड करता है और वो एक प्रोजेक्ट की तरह उस स्कूल को लेता है, उस काम को लेता है, तब वो मिलकर वो काम निभाते हैं और डायरेक्टर सिर्फ डायरेक्शंस दे रहा होता है। और जब
ایک مکمل تبدیلی لانے کی چند حکمت عملیاں ہیں جس پر لیڈرز کو عمل کرنا ضروری ہے، یعنی تجربات، اختراعات اور ہم آہنگ گروپ میں سیکھنے کی حوصلہ افزائی کرنا، اور ایسی میٹنگز کا انعقاد کرنا جن سے ان کے مضامین، کارکردگی اور اسکول کی مجموعی بہتری پر سوچنے اور غور کرنے میں مدد کریں، اور مفروضوں کو چیلنج کریں، متبادل نقطہ نظر فراہم کریں اور مکالمے کو فروغ دیں، عملے کو ویژن کی اقدار و اہداف پر غور کرنے میں شامل کریں جو اسکول کی تشکیل کرتے ہیں، اساتذہ کی پیشہ ورانہ ضروریات کا سروے کریں، اور قائد جو ہوتا ہے، قیادت جو ہوتی ہے، قیادت کا ہنر نہ تو پیدائشی ہے اور نہ ہی عہدے کی طاقت کسی کو قائد بناتی ہے، قیادت تجرباتی ہوتی ہے، قیادت غلطیوں سے مسلسل سیکھنے کو اپنانا کہتے ہیں۔ لیڈر ایک مؤثر، منتظم اور ایک اچھا مینیجر ہوتا ہے، لیکن وہ اپنے کردار کو اس سے آگے دیکھتا ہے۔ ایک رہنما اتھارٹی کے بغیر اثر انداز ہونے کے، اختراعات شروع کرنے اور نافذ کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ اسکول اور اساتذہ کی ذاتی و پیشہ ورانہ ضروریات کو پورا کرنے میں بھی کامیابی حاصل کرتا ہے۔ ایک مؤثر رہنما ہونے کے لیے کئی سطحوں پر مسلسل کوشش کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے کہ کسی کے کام کو منظم کرنے، وقت کا انتظام کرنے، افراد کو سمجھنے، ٹیمیں بنانے، مشترکہ ویژن بنانے اور ایک مثبت نقطہ نظر کو تقویت دینے کے قابل ہونا۔ اب اگر ہم دوسرے یونٹ کی طرف آئیں تو وہ ہے کہ لرننگ آرگنائزیشن۔ لرننگ آرگنائزیشن کیا ہے؟ اسکول ایز اے لرننگ آرگنائزیشن۔ اسکول ایک لرننگ آرگنائزیشن ہے جہاں سب کے لیے لرننگ ہونی چاہیے، طلباء کے لیے، اساتذہ کے لیے، والدین کے لیے، کمیونٹی کے لیے، ہر ایک کے لیے جب لرننگ ہوگی، جب تک یہ پروگریس ہوتے رہیں گے تب تک یہ لرننگ آرگنائزیشن ہے۔ اور اگر یہ لرننگ آرگنائزیشن میں کوئی ایک ممبر بھی لرن نہیں کر رہا ہے، خود کو مسلسل تبدیل نہیں کر رہا ہے، اختراعی عمل میں نہیں ہے، تو یہ لرننگ آرگنائزیشن نہیں ہے۔ پیٹر سینجے نے ایک جگہ پہ کہا ہے کہ لرننگ آرگنائزیشن از اے گروپ آف پیپل ورکنگ ٹوگیدر کلیکٹیولی ٹو انہینس دیئر کیپیسٹیز ٹو کریٹ دیئر ریزلٹس دے ریئلی کیئر اباؤٹ۔ اور وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں دا ففتھ ڈسپلن کہ لرننگ آرگنائزیشن کے لیے 5 خصوصیات کا ہونا ضروری ہے: پرسنل ماسٹری، مینٹل ماڈلز، شیئرڈ ویژن، ٹیم لرننگ، سسٹم تھنکنگ۔ یعنی جو ذاتی مہارت ہوتی ہے اس پر اس لیے کام کرنا ہوتا ہے کیونکہ یہ ذہن کی تبدیلی کا نام ہے۔ ذاتی مہارت سیکھنے کی تنظیم کا پہلا نظم و ضبط ہے۔ ذاتی مہارت کے کچھ بنیادی اصول ہوتے ہیں، یعنی ذاتی مقصد و ویژن، ذاتی اقدار، ذاتی ادراک، ذاتی تبدیلی کا عمل، ذاتی آگہی، ذاتی صف بندی، ذاتی ویژن۔ ان سب کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ ذاتی مہارت خود آگہی اور خود کو تبدیل کرنے کی صلاحیت ہے، اور اگر ایک لرننگ آرگنائزیشن میں سب کی ذاتی مہارت پہ کام کیا جائے تو وہ لرننگ آرگنائزیشن کامیاب ہوتی ہے۔ ذہنی ماڈلز وہ سبق ہے جس کا مطلب ہے کہ ہمارے رویوں اور عقائد پر سوال کرنا، یعنی اپنے مفروضوں اور قیاسات کو ہمارے اور دوسروں کے لیے زیادہ شفاف بنانا، دنیا کے بارے میں اپنے ذاتی تصورات کو اجاگر کرنا اور ان کی سختی سے چھان بین کرنا، ہمارے اپنے اور دوسروں کے رویوں، عقائد اور تاثرات کے بارے میں متاثر کرنے والی سوچ، رویے اور میل جول کی آگاہی میں اضافہ کرتے ہیں۔ سوچ اور بیان کے تفریق کو ختم کرنا کہ ہم سوچ کچھ اور رہے ہیں اور کہہ کچھ اور رہے ہیں، اس کے فرق کو بدلنا۔ ٹیم لرننگ کا مطلب ہے کہ مسائل کو حل کرنے اور اسکول کے عمل کو بہتر بنانے کے طریقوں پر غور کرنے کا ایک اجتماعی عمل۔ اگر ہم سسٹم لرننگ کی بات کریں، یعنی نظامی سوچ ایک رہنما کو مسائل کو وسیع نقطہ نظر سے دیکھنے کے لیے تیار کرتی ہے، ساتھ ہی ایک ہی وقت میں ایک ہی مسئلے کے مختلف پہلوؤں کے درمیان باہمی تعلقات کو دیکھنا، اس سے لیڈر کو اوپری سطح کے بجائے مسائل کو ان کی بنیادی وجہ سے حل کرنے میں بھی مدد ملتی ہے۔ تیسرا یونٹ ہے اس ماڈیول کا اسکول ویژن کی تعمیر۔ مستقبل کا ویژن اور سمت کسی بھی ترقی کی کلید ہے۔ اسکول میں ویژن ایک سپاٹ لائٹ ہے جو اسکول کی بنیاد پر بہتری کی سمت اور رہنمائی فراہم کرتا ہے۔
रॉबिन्सन, लिलोयड और रोवे ने 2008 में दुनिया भर से तालीमी क़यादत से मुतालिक मुख्तलिफ मुतालात का जायज़ा लिया ताकि उन कायदाना तर्ज अमल की शनाख्त और उनको अलग थलग किया जा सके जो तलबा के नताइज पर नुमाया तौर पर असर डालते हैं। उन्होंने पाया कि कायदाना तर्ज अमल के 5 सेट हैं जो तलबा के नताइज में हकीकी फ़र्क लाते हैं, और उनमें दूसरा सबसे अहम असातिज़ा और तदरीसी तरबियत को फ़रोग़ देने के बाद वाज़ेह विजन कायम करना था। इस तरह स्कूल की बेहतरी स्कूल के तमाम अराकीन की फ़आल शमूलियत के ज़रिए तख्लीक करदा विजन के बयान से शुरू होती है। एक मिशन एक विजन है जो अमल में बदल जाता है। जब एक विजन हमें मुस्तकबिल की आखिरी सूरत के बारे में बताता है, एक मिशन हमें इस बारे में तफसीलात बताता है कि क्या करना है, क्यों करना है और इसे किसकी खिदमत होगी। और दुनिया भर के स्कूलों और स्कूलों के रहनुमाओं को मौजूदा ज़रूरियात को पूरा करने के लिए चैलेंज का सामना है। इसके साथ साथ तलबा को अगली नस्ल के चैलेंजों के लिए तैयार करना। जब तक स्कूल के रहनुमा अगली नस्ल का एहसास और तैयारी नहीं करें तब तक कोई बेहतरी नहीं हो सकती। इन्हें इस चैलेंज का मुकाबला पहले एक विजन मुस्तकबिल के तसव्वुर के साथ करना चाहिए, जिसके लिए तलबा, असातिज़ा, मुंतज़मीन, वालिदैन और कम्युनिटी के अराकीन काम करने के लिए तैयार हों। एक रहनुमा के तौर पर हर किसी को अपने अपने साथियों, हल्कों और सबसे अहम बात अपने तलबा के लिए मुस्तकबिल की एक मुतासिर कुन तस्वीर फराहम करने की तरगीब दें। निशाने राह दिखाते थे जो सितारों को तरस गए हैं किसी मर्द राहदां के लिए। निगाह बुलंद, सुखन दिल नवाज, जां पुरसोज, यही है रख्ते सफ़र मेरे कारवां के लिए। और यही इस मॉड्यूल का भी लुब-ए-लुबाब है। आप सभी का बहुत शुक्रिया। वस्सलाम।